मायूसी हल नहीं है, बिल्कुल शकिस्खोर्दगी हल नहीं है, मुल्क से भागना हल नहीं है, मुल्क के अंदर डट कर मुकाबला करना हल है। पाकिस्तान एलीट क्लास का नहीं है, विलेज क्लास का नहीं है, 1% रिपब्लिक नहीं है, ये पूरी पाकिस्तानी कौम का है, अवाम का है, नौजवानों का है। इसलिए इनको भगाएं, खुद ना भागें, इनको पाकिस्तान से निकालें, खुद न निकले पाकिस्तान से नौजवान। इतनी बड़ी तादाद में अगर चिड़िया भी किसी हाथी के ऊपर हमला कर ले तो उसे भागने पे मजबूर कर दे। कि जब जिया साहब के ज़माने में स्टूडेंट पॉलिटिक्स पर बाकायदा पाबंदी आयद की गई, तुलबा तालिबात को सियासी सरगर्मियों में कैंपस में हिस्सा नहीं लेने देना, स्टूडेंट यूनियन पे पाबंदी का कोई जवाब सिरे से नहीं, ये जुल्म है। इसके नतीजे में नजरियाती सियासत खत्म हो गई, इसके नतीजे में मुतवसत और गरीब तबके की सियासत खत्म हो गई। शऊर को दबाना मुमकिन नहीं रहा। जिस तरह सूरज की रोशनी को आप जंजीरें नहीं डाल सकते, इस तरह इंसानी अकल और शऊर को अब इस मॉडर्न एज में आप पाबंद नहीं कर सकते। अब सोशल मीडिया ने ये नामुमकिन बना दिया। आप देखें सोशल मीडिया बंद कर दिया, हुकूमत अब एक्स पे पाबंदी लगा रही है, हुकूमत फायरवॉल के नाम पर इंटरनेट को स्लो कर रही है, लेकिन नाकाम हो रहे हैं। ये नहीं हो सकता। आप फेस करें, आप अपने अमल की, अपने रवैयों की, अपनी पॉलिसियों की इस्लाह करें, बजाय इसके कि आप पाकिस्तान को जबरिस्तान बनाएं, बजाय इसके कि आप इख्तिलाफी आवाज़ों को दबाएं और इख्तिलाफ करने वालों को उठाकर पाकिस्तान को अफगानिस्तान बनाएं। ये ना करें। मैं पहली दफ़ा इजिप्ट गया, बड़ी मुश्किल से 1 हफ्ते की कोशिश के बाद मुझे गजा बॉर्डर तक जाने की इजाज़त मिल गई। 90 टन की जहाज में लेके गया था। उनरवा की चीफ ने मुझे काहिरा में कहा, इजिप्शियन रेड क्रिसेंट ने मुझे कहा कि ये सामान पहले इसराइल जाएगा, वो इसकी स्कैनिंग करेगा। क्यों? वो इजाज़त दे तब ये सामान हम गजा ले जाए। तो मुझे इतना दुख हुआ कि 57 इस्लामी ममालिक एक पानी की बोतल भी यूनाइटेड नेशन और रेड क्रिसेंट के जरिए से आप गजा के लोगों को नहीं बेच सकते इसराइली मंजूरी के बगैर। शर्म की बात है। जनरल सीसी ने 2 हेलीकॉप्टर भेजे नेतन्याहू को, और उसके ऊपर नेतन्याहू ने शुक्रिया अदा किया और अल्फाज इस्तेमाल किए, माई ब्रदर सीसी। मैंने ये सारी सूरत हाल आके पाकिस्तान की पार्लियामेंट में कही। इसके ऊपर वो इतना मुझसे नाराज हो गए कि उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान से एहतजाज किया और पाकिस्तान के सफीर को डिमार्च किया। रसूलुल्लाह की उम्मत को इस्तेमार और साम्राज्य ने कंट्रोल रखा है हमारे हुक्मरानों के जरिए से। अगर ये लोग चुप न रहते तो ये जेनोसाइड ना होता। इसराइली मीडिया ने रिपोर्ट किया है कि इसराइली इंतहा पसंद किसी वक्त भी मस्जिद अक्सा में दाखिल होकर उसका इन्हिदाम कर सकते। फलस्तीन जमीन का कजिया नहीं है, जमीन का तनाज़ा नहीं है, ये पूरे उम्मत के जो तीसरा हरम है, ये उसकी जंग है। एक है वेस्टर्न रिजीम्स, वो मुजरिम है, वो जेनोसाइड को सरपरस्त करने वाले हैं। एक है वेस्टर्न पब्लिक, वो हमसे ज्यादा फलस्तीनियों के साथ है। बिल्कुल ऐसे ही नजर आता है। 3000 स्टूडेंट्स अमेरिका की यूनिवर्सिटियों में जेलों में गए हैं। आपके पाकिस्तान में कितने लोग जेलों में गए फलस्तीन के लिए? एक अमरीकी एयरफोर्स के एहलकार ने फ्री फलस्तीन के नारे लगाते हुए वॉशिंगटन में इसराइली सफारत खाने के सामने खुदसोजी की, और जब तक वो होश में था, यानी उनके जान में जान थी, वो फ्री फलस्तीन के नारे लगाता है, वहीं पे उसने जान दे दी। आप जज्बाती नारे तो लगा देंगे, धरने भी कर देंगे, लेकिन पाकिस्तान को मजीद एक नई मुश्किल की तरफ लेके जाएंगे इस तरह से। ये काम चिली ने किया, ये काम मेक्सिको ने किया, ये काम साउथ अफ्रीका ने किया। वो हमसे कुछ ज्यादा अच्छी हालत में है। जी क्राइसिस है, जो बिजली का इशू है, ये पाकिस्तान के रूलिंग एलीट का, अशराफिया का बदतरीन जुर्म है और पाकिस्तान के साथ बदतरीन जुल्म है। एक फेडरल सेक्रेटरी जो एनर्जी, पावर और एनर्जी का है, वो अपने एक स्ट्रोक ऑफ पेन से 400 अरब रुपए IPPs को जारी करता है। 400 अरब रुपए, लेकिन उसके बजाय वो सूबों को जो उनकी गैस और बिजली की रॉयल्टी है वो नहीं देते, जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है उनका। एक तो इसका बर्डन आवाम के ऊपर, बिजली के बिलों में। बिल पाकिस्तान एक शख्स भारी भरकम बिलों के खिलाफ, जो कि भत्ता है, गोंडा टैक्स है हुकूमत का, जिन बिलों के हवाले से उन्होंने अपनी जज्बात का इजहार किया है, अगर उनके जज्बात का इजहार तौहीन है तो वो बिल बदरजे ऊला पाकिस्तान और पाकिस्तानी आवाम की तौहीन। एक्स पे पाबंदी है, इंटरनेट को स्लो कर दिया गया है, कभी कभी बंद कर लेते हैं, ये जबर है, ये भी जबरी गुमशुदगी है। हमारा इंटरनेट जबरी गुमशुदगी के नजर हो जाता है, हमारा एक्स जबरी गुमशुदगी के नजर हो गया है। कराची एक ऑर्फन सिटी है रिस्पॉन्सिबिलिटीज के हवाले से, ये एक यतीम शहर बन गया है। पीपल्स पार्टी ने हैट्रिक कर ली है यहाँ सूबाई हुकूमत।
मेयर भी उनका बैठा हुआ है, वफाकी हुकूमत उनकी, सूबाई हुकूमत उनकी, शहरी हुकूमत उनकी। आपको और क्या कुछ दे, अमेरिका की हुकूमत दे दें, तब आप कराची के हालात ठीक करेंगे। पता नहीं वो कौन सा जुर्म है जिसका इंतकाम वो कराची के अवाम से लेना चाहते हैं। बल्दियाती इंतखाबात में तो जमात इस्लामी को कुछ हिस्सा मिला है, तो उनकी जिम्मेदारी भी कुछ बनती है कराची के हवाले से, जो बल्दियाती नशस्तें ली हैं। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ एक बहुत ख़ास मेहमान हैं जिनके आने की ऑफ द स्कूल में हम सबको बहुत खुशी है। मैं जिस ज़माने में सहाफ़त का तालिब इल्म हुआ शुरू में, तो मुझे बताया गया कि सेनेट एक ऐसा मकाम है कि वहाँ जो पहुँच जाए तो उससे रिटायरमेंट का वहाँ पर कोई मामला नहीं होता, यानी कि सेनेट से जाने के बाद भी लोग सेनेटर ही रहते हैं। तो ये बात उस वक्त तो हमें समझ नहीं आई, लेकिन जब हमने सेनेटर मुश्ताक अहमद खान साहब को सेनेट में देखा और उसके बाद उनकी लाइफ में स्ट्रगल और जर्नी देखी, तो हमें समझ आया कि सेनेटर कितना अहम लफ्ज़ है कि वो बाज़ औक़ात शख्सियत का ऐसा परमानेंट हिस्सा बन जाता है कि जब तक हम वो लफ्ज़ ना कहें तो वो शख्सियत से पूरी उनसियत महसूस नहीं होती। सेनेटर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। आप आज तशरीफ़ लाए, हमारे लिए बड़ी सादत की बात है आपको देखना, आपसे मुलाकात करना, क्योंकि आपको हम टीवी पे देखते रहे और सेनेट में आपकी हमने बड़ी बाकमाल ज़ोरदार तकरीर सुनी, और बल्कि कभी कभी आपको देखते हुए वो रियाज मजीद का एक शेर जहन में आता था, मैं बहादुर हूँ मगर हारे हुए लश्कर में हूँ। तो सेनेट ऐसा लगता था कि आप अपनी तो पूरी वहाँ पे कोशिश कर रहे हैं, अवाम दो सेनेटर होने का मुजाहरा कर रहे हैं, लेकिन जो पूरा माहौल था ओवरऑल उसको देख के कुछ अजीब सी फीलिंग्स आती हैं टीवी पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया, बहुत जज़ाकल्लाह खैर। सबसे पहले तो मैं अपनी जो एहसासात हैं वो शेयर करना चाहूँगा सामीन के साथ, नाज़रीन के साथ, कि ऑफ द स्कूल में मैंने जो देखा तो मुझे बहुत खुशी हुई, और कि जिस अंदाज से ये तालीम को उन तबक़ात तक जो महरूम तबक़ात हैं उन तक पहुँचा रहे हैं, और फिर तालीम के साथ साथ उनको ऐसी ट्रेनिंग और स्किल कि जिसके नतीजे में वो अपने पाँव पे खड़ा हो सकें, तो ये बहुत बड़ी बात है। तो मैं आपको बहुत शुक्रिया, मुबारकबाद भी देता हूँ और खिराज तहसीन भी पेश करता हूँ। मैं आवाम से कहता हूँ कि ज़रूर ऑफ द स्कूल को विज़िट करें, खुसूसन वो लोग जो तालीम के हवाले से और माशरे को अपने पाँव पे खड़ा करने और खुसूसन महरूम तबक़ात को आगे बढ़ाने के लिए कुछ करना चाहते हैं, वो ज़रूर यहाँ का विज़िट करें और देखें। और ये एक सक्सेस स्टोरी है। जहाँ तक आपका वो सेनेट की आपने बात की, तो देखें मैं समझता हूँ कि एक तो सेनेट की मुद्दत 6 साल है, कौमी असम्बली की 5 साल। फ़र्क एक तो ये है। दूसरा फ़र्क ये है कि कौमी असम्बली ख़त्म हो जाती है, फिर नई कौमी असम्बली आती है, सेनेट ख़त्म नहीं होता। सेनेट हर 3 साल के बाद 50% लोग सेनेट के रिटायर हो जाते हैं, सेनेट मौजूद होता है, नए 50% शामिल हो जाते हैं। तो एक तो सेनेट चूँकि परमानेंट है, इसलिए जो उसका मेंबर रह जाता है उसके नाम के साथ लफ्ज़ सेनेटर भी परमानेंट रह जाता है। और एक तीसरा मैं समझता हूँ इसकी वजह यह है कि बेसिकली हमने इनहेरिट किया है ब्रिटिश से अपनी डेमोक्रेटिक सिस्टम। तो वहाँ पे जो हाउस ऑफ लॉर्ड्स है वो चूँकि परमानेंट लॉर्ड्स होते हैं और वो रिटायर नहीं होते इल्ला कि खुद चाहें, तो इस वजह से वो चूँकि अपर हाउस भी यानी हाउस ऑफ लॉर्ड्स की तरह है, तो इस वजह से यहाँ भी जब एक दफ़ा आप सेनेटर रह जाते हैं तो आपके नाम के साथ सेनेटर होता है। लेकिन अमलन मेरी नज़र में ऐसी कोई बात नहीं कि इसकी कोई कानूनी हैसियत भी है, लेकिन बस एक होता है। और बाकी जो आपने कहा कि सेनेट पे 6 साल मैंने गुजारे, मेरी ज़िंदगी का बहुत एक खुशगवार तजुर्बा था। और रोज़ जब मैं सेनेट के इजलास में जाता था तो मैं लोगों से कहता था कि मैं ऐसे जाता हूँ सेनेट की तैयारी करके कि जैसे कोई CSS के पेपर के लिए जा रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसको पब्लिक ने बहुत पसंद किया, और आपकी तकरीर बड़ी नतीजे में वो सेनेटर का लफ्ज़ जो है वो परमानेंट मेरे नाम का हिस्सा बन गया। जहाँ तक आपकी इस बात का ताल्लुक है ना कि वो फीलिंग तो वाकई यानी आप देखें, मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ, आप इंजॉय कर लेंगे। साउथ अफ्रीका से कुछ प्रोफेशनल्स आए थे, डॉक्टर्स, मेडिकल डॉक्टर, बहुत बड़ा काम करते हैं, एक इस्लामिक सर्कल ऑफ सदर्न अफ्रीका। तो वो चेयरमैन सेनेट से मिलना चाहते थे, मैं उनको लेके गया, और बहुत बड़ा चैरिटी का काम करते हैं, नेल्सन मंडेला के ख़ानदान के लोग भी उनके साथ हैं। अच्छा। तो मैं उनको लेके गया, तो चेयरमैन सेनेट किसी मीटिंग में थे, तो हम वेटिंग रूम में वेट कर रहे थे। तो इतने में एक सेनेटर आए, मैं उनका तारुफ कराया कि फ़लाँ सेनेटर है, और ये
के ओनर है ऑटोमोबाइल। थोड़ी देर बाद एक और सेनेटर आए तो मैंने उनका तारुफ कराया, मैंने कहा ये के मालिक हैं। थोड़ी देर बाद एक तीसरे सेनेटर आए, मैंने कहा ये भी हमारे सेनेटर हैं और ये के मालिक हैं। तो वो आपस में एक दूसरे को देखने लगे कि यहाँ कोई गरीब बंदा भी है। मैंने कहा एक मैं हूँ। तो वहाँ पे बदकिस्मती से हमारी जो पार्लियामेंट है, एलीट हाउस है, इसमें जो तबका जाता है ना, वो पैसे के जोर से जाता है। और वो जो पार्लियामेंट है वो आवाम के सेंटिमेंट्स को रिप्रेजेंट नहीं करता, आवाम के एहसासात और जज्बात का तर्जुमान नहीं है। वो एक मरात याफ्ता तबके का क्लब बन चुका है जहां लोग जाकर अपने लिए फैसले करते हैं, अपने एलीट क्लास अशराफिया के लिए, प्रिविलेज क्लास के लिए फैसले करते हैं, उनके लिए कानून साजी करते हैं और उनके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। तो ये ज़ाहिर जब वहाँ हम जैसे गरीब तबके के लोग जाएंगे तो उनको अजीब तो फील होगा। और वो बिल्कुल एक डिस्कनेक्ट तो फील होता है। अब जाहिर है कि एक आदमी ने अगर वो दुख फेस नहीं किया या कम से कम किसी को वो दुख फेस करते हुए करीब से नहीं देखा तो वो उसका ना इजहार कर सकता है, ना उसके कुछ तदारुक पे बात कर सकता है। वो रियाज मजीद का मैं पूरा शेर नहीं पढ़ सका, उन्होंने कहा था कि मेरा दुख ये है मैं अपने साथियों जैसा नहीं, मैं बहादुर हूँ मगर हारे हुए लश्कर में हूँ। तो वो आपने उसकी अमली तफसीर और पूरा जो है ना एक मंजरनामा बयान कर दिया हमारे सामने। लेकिन सर इसी सिस्टम में आप जैसे लोग भी माशाल्लाह से रास्ता बनाकर आ जाते हैं, तो आप क्या मतलब हमारे जो तुलबा तालिबात हैं, अब जो नौजवान हैं जो अपना एक मुस्तकबिल देख रहे हैं पाकिस्तान में, गो के नाउमीदी के जो साए हैं वो बहुत गहरे हो चुके हैं, सच्ची बात यह है। तो हम आप जैसे लोगों को देख कर लेकिन फिर भी कोई ना कोई उम्मीद की किरण दिल में जलाए रखते हैं कि नहीं, अगर ऐसे लोग भी इस सिस्टम का हिस्सा बन के कुछ बेहतर कर सकते हैं। तो आपको लगता है कि आने वाले दिनों के अंदर ये रास्ता मज़ीद तंग होगा या फिर अदरवाइज सिचुएशन होगी? देखिए, मैं समझता हूँ कि मैं हमेशा एक पुरुमीद आदमी हूँ और उम्मीद के नुक्ते नज़र से चीज़ों को देखता हूँ और मैं समझता हूँ कि बेहतरी आ सकती है। उसके 2-3 वजूहात। एक तो ये है कि पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक के मुताबिक पाकिस्तान की पॉपुलेशन में 71.5% यूथ है। बिल्कुल, ये यूथ जो अक्सरियत में है, बहुत बड़ा नंबर है। अगर ये अपनी ताकत पहचान ले, इतनी बड़ी तादाद में अगर चिड़िया भी किसी हाथी के ऊपर हमला कर ले तो उसे भागने पे मजबूर कर देते हैं। तो इतनी बड़ी तादाद में अगर यूथ अपनी कुव्वत और ताकत पहचान ले तो वो पाकिस्तान को इस प्रिविलेज क्लास से, इस अशराफिया के नाम पर बदमाशिया से निजात दिला सकता है, नंबर 1। दूसरी बात यह कि उसके लिए नौजवानों को यह करना पड़ेगा कि कौमी मामलात में हिस्सा ले। मायूसी हल नहीं है, बिल्कुल, शकिस्खोर्दगी हल नहीं है, मुल्क से भागना हल नहीं है, मुल्क के अंदर डट कर मुकाबला करना हल है। पाकिस्तान एलीट क्लास का नहीं है, प्रिविलेज क्लास का नहीं है, 1% रिपब्लिक नहीं है, अशराफिया के नाम पर बदमाशिया का नहीं है। ये कौम की अमानत है, ये पूरी पाकिस्तानी कौम का है, अवाम का है, नौजवानों का है। इसलिए इनको भगाएं, खुद ना भागें, इनको पाकिस्तान से निकालें, खुद ना निकलें पाकिस्तान से नौजवान। तो अगर कौमी मामलात में नौजवान हिस्सा ले, ये बहुत बड़ी ताकत है। मैं समझता हूँ उसके नतीजे में वो ज़बरदस्ती अपनी ताकत के ज़रिए से पॉलिटिकल पार्टीज़ को भी रिफॉर्म कर सकते हैं कि वहाँ पे ATM मशीनें, वहाँ पे पैरा ट्रूपर्स, वहाँ पे माफिया, वहाँ पे DNA की बुनियाद पे लीडरशिप नहीं होगी, ट्रू डेमोक्रेसी होगी और पॉलिटिकल पार्टी एक एकेडमी होगी और कौम की अमानत होगी, जैसे कि वेस्ट में है, जैसे कि ट्रू डेमोक्रेसी में है। और उसके साथ साथ वो पाकिस्तान के पार्लियामेंट को भी माफिया का क्लब बनाने के बजाय हकीकी मानों में अवाम के एहसासात और तर्जुमान जज्बात का तर्जुमान बना सकता है। लेकिन सर ये होगा कैसे, आप जानते हैं मैं दिलचस्पी, लेकिन सर मैं तो वो पढ़ा है, मैं तो उस वक्त पैदा भी नहीं हुआ था, आपने तो वो ज़माना शायद भुगता हो, शायद देखा ना हो, भुगता भी हो कि जब रियाज साहब के ज़माने में स्टूडेंट पॉलिटिक्स पर बाकायदा पाबंदी आयद की गई और वो एक रियासत का एक जैसे कहते हैं ना एक अकीदा बन गया है कि भाई कि तुलबा तालिबात को सियासी सरगर्मियों में कैंपस में हिस्सा नहीं लेने देना। तो जब ज़ाहिर कैंपस पॉलिटिक्स ही नहीं होगी तो वो शऊर कैसे बेदार होगा। वो दूसरे आर्ग्यूमेंट्स भी मौजूद हैं कि अगर कैंपस पॉलिटिक्स होती है तो वायलेंस होता है, बच्चे पढ़ते नहीं वगैरह वगैरह। आपका नुक्ता निगाह क्या है इस हवाले से कि बच्चे किस तरह से इनेबल कैसे होंगे? देखें, अगर कहीं पे कोई खराबी है तो उसका इलाज उस चीज़ के ऊपर पाबंदी में नहीं है, उस खराबी के इलाज में। मसलन
हवाई जहाज क्रैश होते हैं, किसी ने कहा कि हवाई जहाज का सफ़र बंद कर लो। नहीं। ट्रेन के हादसात होते हैं, किसी ने कहा कि ट्रेन के सफ़र ही पे पाबंदी लगा दो। जब आप ट्रेन के सफ़र पे पाबंदी नहीं लगाते, हवाई जहाज के सफ़र पे पाबंदी नहीं लगाते, एक्सीडेंट्स और हादसात के बावजूद बल्कि इस्लाह करते हैं, देखते हैं खराबी कहाँ थी जिसकी वजह से हादसा हुआ, तो यही सूरत हाल तलबा यूनियन का भी है। यह जुल्म है। इसके नतीजे में नजरियाती सियासत ख़त्म हो गई, इसके नतीजे में मुतवसत और गरीब तबके की सियासत ख़त्म हो गई, इसके नतीजे में सियासत पर पैराट्रूपर्स और माफिया का और ATM मशीनों का कब्जा हो गया, इसके नतीजे में पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज क्लब बन गई बजाय इसके कि अवाम के लिए एक एकेडमी बनते। इसलिए स्टूडेंट यूनियन पे पाबंदी का कोई जवाब सिरे से नहीं है। आप उसकी इस्लाह करें, उसको एकेडमिक बनाएं, उसको कंस्ट्रक्टिव बनाएं, उसको डेमोक्रेटिक बनाएं, उसके लिए लेजिस्लेशन कर लें, उसके लिए रूल्स रेगुलेशन ऐसे बनाएं, तो एक चीज़ तो है। लेकिन मैं एक और बात की तरफ इसके साथ करूँगा। देखें, एक तरफ तो ये पाबंदियां हैं, तलबा यूनियन के ऊपर हैं, ट्रेड यूनियन के ऊपर हैं, बाकी अंजुमनों के ऊपर हैं, लेकिन अब सूरत हाल में कुछ ऐसी तब्दीलियां आ गई है कि शऊर को दबाना मुमकिन नहीं रहा। जिस तरह सूरज की रोशनी को आप जंजीरें नहीं डाल सकते, इस तरह इंसानी अकल और शऊर को अब इस मॉडर्न एज में आप पाबंद नहीं कर सकते। और अब सोशल मीडिया ने यह नामुमकिन बना दिया। आप देखें, सोशल मीडिया बंद कर दिया। हुकूमत अब एक्स पे पाबंदी लगा रही है, हुकूमत फायरवॉल के नाम पर इंटरनेट को स्लो कर रही है, लेकिन नाकाम हो रहे हैं इसलिए कि दुनिया ग्लोबल विलेज है जी। कैसे बंद करेंगे? कैसे बंद करेंगे आप? ये नहीं हो सकता। आप फेस करें, आप अपने अमल की, अपने रवैयों की, अपनी पॉलिसियों की इस्लाह करें, बजाय इसके कि आप पाकिस्तान को जबरिस्तान बनाएं, बजाय इसके कि आप इख्तिलाफी आवाज़ों को दबाएं और इख्तिलाफ करने वालों को उठाकर पाकिस्तान को अफगानिस्तान बनाएं। ये ना करें, इससे नहीं होगा मसला हल मसला इससे होगा कि आप लोगों को बोलने दें और उसके नतीजे में अपनी पॉलिसी को, अपनी स्ट्रेटजी को, अपनी रवैये को, उसको रिफॉर्म करें। उसके नतीजे में मामलात आगे बढ़ेंगे और इर्तिका दुरुस्त अंदाज से होगा। सर, अभी इंटरनेट के मसले पर यकीन जाने, मैंने अपनी आंखों से देखा है, लोगों ने अपने कारोबार बंद कर दिए। मैंने बिजनेसेस को बंद होते हुए देखा है, ऑफिसेज बंद हो गए। एक तो ये होता है कि आपने डाउन साइजिंग कर दी, चले उसका एक फैंसी वर्ड भी हम कहते हैं राइट साइजिंग कर दी, कि पैसे नहीं कमा पा रहे तो कुछ लोगों को फारिग कर दिया। लिटरली पीपल क्लोज देयर बिजनेसेस, क्योंकि आप जानते हैं कि जो टेक इंडस्ट्री है एक इतनी वोलेटाइल इंडस्ट्री है कि अगर पाकिस्तानी फ्रीलांसर को पैसा नहीं मिले, काम नहीं मिलेगा, तो इंडिया वाला बैठा हुआ है, नेपाल वाला बैठा हुआ है, वो घाना वाला बैठा हुआ है, पता नहीं कहाँ के दुनिया के लोग बैठे हुए जो पाकिस्तान के लोगों से भी चीप काम लेने को तैयार हैं। फिर एक दफ़ा अगर क्लाइंट चला जाए इस इंडस्ट्री के अंदर तो वो वापस नहीं आता। हम यहाँ पर ऑफ द स्कूल में बच्चों को फ्रीलांस स्किल सिखाते हैं, कितने बच्चों को हमने तरगीब दी और अल्हम्दुलिल्लाह उनके घरों के चूल्हे जलने लग गए। लेकिन अब ये जो एपिसोड हुई है, मेरे पास जवाब नहीं है। अब वो वही बच्चे मुझसे कहते हैं, सर आपने हमें इतने साल लगा के ये काम पे लगा तो दिया है, लेकिन ये तो इंटरनेट ही नहीं चल रहा है यहाँ पे, हम क्या करें? लिटरली सर मैं आपको बताऊँ अब यहाँ पर हमारे साथ क्या हो रहा है, मेरे लिए बड़ी शॉकिंग है, क्योंकि आप जानते हैं कि हम कंजर्वेटिव वैल्यूज़ के हैं, आप भी कंजर्वेटिव वैल्यूज़ के हैं। मैंने यहाँ पे 15-16 साल की लड़कियों को मुझसे ये कहते हुए सुना है कि हमारे घर वाले कह रहे हैं कि बाहर निकलने का रास्ता देखो, हम पाकिस्तान में आपका मुस्तकबिल फील सेफ नहीं कर रहे। हालांकि जब मैं 15 साल का था सर, तो मेरे वालिद साहब डरते थे कि तुम बाहर जाने की बातें करते हो पढ़ने के लिए, वहाँ पे अखलाकी मसाइल हैं, तो किस तरह से मामलात होंगे। तो जब आपने माशी तौर पर इतना गला घोंट दिया है, तो ना हमारे अखलाकी इक़दार वो बच पा रहे हैं, ना हम कोई मजहबी तौर पर बच्चों को इस तरह का मुस्तकबिल दिखा पा रहे कि जहाँ पर हम कहें कि नहीं, दीनों दुनिया के एक बैलेंस के साथ आगे बढ़ना है। देखें, जो हमारा रूलिंग एलीट है ना, ये मुजरिम है, ये मुजरिम है। और ये एक तरफ से तो इन्होंने गुज़िश्ता 70-80 साल में जो पॉलिसियाँ दी हैं, उस पॉलिसियों की वजह से इन्होंने बदतरीन इस्तेहसाल किया है। रियासत के इदारे नाकाम हो चुके हैं। देखिए, तालीम का आप देख लें, सेहत का आप देख लें, कितने बच्चे स्कूल से बाहर हैं। आपको पता है सुप्रीम कोर्ट ने खुद सर्वे करके ये बताया कि सुप्रीम कोर्ट के सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान की अदालती निज़ाम में जब आप कोई सिविल सूट फाइल कर लेते हैं, तो फाइल होने से लेकर फैसले तक
औसतन 30 साल लगते हैं। अल्लाह अकबर। ये सुप्रीम कोर्ट की सर्वे कह रही है। 30 साल। आपने इंसाफ नहीं दिया लोगों को, आपने जिंदगी और आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ लोगों को नहीं दिया, आपने इदारे तबाह कर दिए मुल्क के। अब लोग अपनी तरफ से कुछ करना चाहे, आप उनको भी नहीं छोड़ रहे। यानी आपने अभी चंद दिन पहले खबर पड़ी होगी कि पाकिस्तान की जो IT एक्सपोर्ट थी वो गुज़िश्ता साल की निस्बत इस दफ़ा 33% इंक्रीज हो गई थी जी। अब देखें, ये लोगों की अपनी, इसमें आपका कोई कमाल नहीं सर। लोगों ने नौकरियां छोड़ के ये स्किल सीख के इंडस्ट्री में आए, वो लोगों की अपनी मेहनत थी, पाकिस्तान की यूथ की जदोजहद थी। और कितना 33% इंक्रीज, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात। आपके अपने इदारे पीछे जा रहे हैं। आप PIA को देख लें, आप रेलवे को देख लें, आप स्टील मिल को देख लें, आप ट्रेडिंग कॉर्पोरेशन ऑफ पाकिस्तान को देख लें, आप पाकिस्तान के बाकी इदारों को देख लें, लेकिन आपको रिमिटेंसेस जो आपके ओवरसीज भेज रहे हैं, बहुत बड़ी गुज़िश्ता साल $30.3 बिलियन रिमिटेंसेस। अल्लाह, 30.3 अरब डॉलर, मतलब लाइफ लाइन है हमारे लिए वो। आपको एक साल में $30.3 अरब ओवरसीज भेज रहे हैं, और आप $5 अरब के लिए IMF के घुटनों को हाथ लगाते हैं, उनके वो बदतरीन गुलामाना और तजलील वाले शराइत मानते हैं। आप IMF की कदर करते हैं, लेकिन जो $30.3 अरब आपको पाकिस्तानी बैरूनी मुल्क से दे रहे हैं, आप उनकी कदर नहीं कर रहे। आप उनको नेशनल जो कौमी मामलात है उसमें आप रोल उसको नहीं दे रहे। ये हीरोज हैं, ये मुहसिनीन हैं, उनको वोटिंग का राइट देते छोड़ दिया। मैं समझता हूं कि ये बिल्कुल जुल्म है जो इन्होंने किया। मैंने जब सेनेट में था हमेशा से इसके लिए आवाज़ उठाई थी कि भाई आप ओवरसीज पाकिस्तान, हमारी यूथ है, आप इसको एक्सपोर्ट करें, आप स्किल दें इनको। ये आपका एम्बेसडर भी है। देखें, असल दिस डिप्लोमेसी पीपल टू पीपल है। बिल्कुल, आप इनकी ट्रेनिंग कर लें। पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज है, ये आपका रिमिटेंसेस आपके आसानी से ये $30 अरब से $50 अरब पे पहुंच सकता है। बिल्कुल, आपका IMF का मसला है, आपका एक ओवरसीज को आप जरा फोकस करें और अपने नौजवानों को स्किल दें और इनकी हौसला अफजाई करें, दुनिया भर में भेजें। यहाँ तो उल्टी गंगा बह रही है। मैं हमेशा से सेनेट में ये भी कहता है कि आप पेपाल को पाकिस्तान ले आए। लोगों को मुश्किल होती है, बहुत ज्यादा मुश्किल है। अब आपने ये फायरवॉल के जरिए से, एक्स के ऊपर बंदिश के जरिए से आपने बेचारों का माशी कत्ल कर लिया। सर देखें ना, ये कत्ल कितनी लेवल्स पे हो रहा है। हम तो बात करते हैं बड़ी इंडस्ट्रीज की, बिजनेसेस बंद हो रहे हैं। अभी रिसेंटली मुझे एक कारी साहब हमारे यहाँ होते हैं, उन्होंने बताया कि भाई मैं रात को अमेरिका बरतानिया में पैसे कमाता हूँ, पढ़ा के जा रहे हैं कि आपको मदरस में तो तनख्वाह मिलती नहीं है, उसी से मेरी रोजी रोटी चलती है। अब सूरत हाल ही हो गई है, मैं बच्चों को कुरान पढ़ा रहा होता हूँ, वो आवाज़ ही नहीं जाती, कभी वो नेट बंद हो जाता है, तो अब वो रिकन्सिडर कर रहे हैं। आज मुझे हमारे एक दोस्त ने बताया कि वो नीदरलैंड से पाकिस्तान आ रहे थे 18 दिन की छुट्टियों पे 1 साल बाद, लेकिन उनकी कंपनी ने उनकी छुट्टियां काट के 6 दिन की कर दी, क्योंकि आपके मुल्क में इंटरनेट ही नहीं चलता, तो भाई आपको हम ज़्यादा देर अफोर्ड नहीं कर सकते कि आप इंटरनेट से यानी कि डिस्कनेक्ट होकर रहें। तो लोग इतने ज़्यादा मसाइल फेस कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद वो कभी कहते हैं कि आपने ही VPN लगा के नेट स्लो कर दिया। इशू क्या है? इशू सिर्फ ज़ाती लड़ाई है। आपकी अपनी सियासी लड़ाइयाँ, आपकी ज़ाती लड़ाइयाँ, उसकी वजह से आप कौम के नौजवानों का नुकसान कर रहे हैं, आप कौमी नुकसान कर रहे हैं, आप मुल्क के मुस्तकबिल को अंधेरों में धकेल रहे हैं। तो मैं समझता हूँ ये इंतहाई काबिल मज़म्मत है और ये इस मुल्क के साथ बहुत बुरा है जो ये कर रहे हैं। अच्छा सर, ये बताएं, तो चलें पाकिस्तान के हवाले से मसाइल हैं वो आप उस पर आवाज़ उठाते हैं, और आप जैसे लोगों की आवाज़ उठाने से हमारी भी उम्मीद बढ़ती है, हौसला बढ़ते हैं। लेकिन आपने इन दिनों गज़ा के लिए जो आवाज़ उठाई और सेव गज़ा कैंपेन में मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने, जो सेनेटर साहब हैं, उन्होंने भी आपके साथ दिया, कई लोगों ने साथ दिया। तो वो जर्नी कैसी रही? ख़ास तौर पर वो मैं जानना चाहता हूँ, जो आप इजिप्ट गए तो वहाँ का आपका सफ़र कैसा रहा? हाँ, मैं पहली दफ़ा इजिप्ट गया, बड़ी मुश्किल से एक तो मुझे वीज़ा मिला और 2 हफ्ते का सिर्फ मुझे वीज़ा दिया गया, बहुत थोड़े वक्त के लिए। फिर जब मैं कायरो गया तो काहिरा में मैंने कोशिश की कि मुझे आप सहराई सीना से गुज़र के सिनाई डेजर्ट, वहाँ आप गज़ा बॉर्डर तक जाते हैं, आप गज़ा बॉर्डर जाने की इजाज़त दी जाए। बड़ी मुश्किल से 1 हफ्ते की कोशिश के बाद मुझे गज़ा बॉर्डर तक जाने की इजाज़त मिल गई। वहाँ जाके जब मुझे इजाज़त मिल गई तो मैंने उनसे कहा कि अब मैं गज़ा में दाखिल होना चाहता हूँ, लेकिन उन्होंने मुझे प्रॉपर बॉर्डर तक जाने नहीं दिया। अच्छा।
کہ جہاں سے میں رفح کراسنگ کے ذریعے سے غزہ کے اندر داخل ہو سکوں. اور میں نے ان سے کہا کہ دیکھیں میں تعزیت ان کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں, چند دن گزار کے ان کی خدمت کرنا چاہتا ہوں, اپنی پاکستانی قوم کی طرف سے ان کے ساتھ ایک اظہار ہمدردی, ایک اظہار یکجہتی کرنا چاہتا ہوں, تو آپ مجھے چھوڑ دیں. میں نے بڑی محنت سماجت کی ان کی, لیکن مجھے بہت دکھ ہے کہ مجھے انہوں نے اجازت نہیں دی. اور اجازت نہ صرف نہیں دی بلکہ جب میں واپس آیا تو انہوں نے پاکستان کے کو باقاعدہ پروٹیسٹ کیا حکومت پاکستان کے ساتھ, پاکستان کے سفیر کو ڈیمانش کیا, اس لیے کہ واپس آ کے میں نے جو غزہ کی صورتحال سینیٹ آف پاکستان میں بیان کی اور مصر حکومت جو کچھ کر رہی ہے. آپ دیکھ لینا کہ میں جب وہاں گیا تو مجھے پتہ چلا کہ جتنا سامان ہے 90 ٹن کی جہاز میں لے کے گیا تھا, تو جتنا سامان مجھے وہاں پہ اونروا نے, یونائٹڈ نیشن ریلیف اینڈ ورکس ایجنسی فار پیلسٹینی ریفیوجیز, اونروا کی چیف نے مجھے قاہرہ میں کہا کہ یہ سامان, اور ایجپشن ریڈ کریسنٹ نے مجھے کہا کہ یہ سامان پہلے اسرائیل جائے گا, وہ اس کی سکیننگ کرے گا, کیوں وہ اجازت دے گا تب یہ سامان ہم غزہ لے جائیں گے. تو مجھے اتنا دکھ ہوا کہ 57 اسلامی ممالک ایک پانی کی بوتل بھی یونائٹڈ نیشن اور ریڈ کریسنٹ کے ذریعے سے آپ غزہ کے لوگوں کو نہیں بیچ سکتے اسرائیلی منظوری کے بغیر. شرم کی بات ہے, نمبر 1. دوسرا, جب میں وہاں تھا تو میں نے انہی دنوں خبر پڑی کہ جنرل سیسی نے 2 ہیلی کاپٹر بھیجے نیتن یاہو کو کہ جب غزہ سے یا حزب اللہ کی طرف سے راکٹ آتی ہے اور وہاں سے آگ لگتی ہے تو یہ فائر فائٹنگ میں آپ کی مدد کرے گا. اور اس کے اوپر نیتن یاہو نے کہا, شکریہ ادا کیا اور الفاظ استعمال کیے, مائی برادر سی سی, مائی برادر سی سی. میں نے یہ ساری صورتحال آ کے پاکستان کی پارلیمنٹ میں کہی. آپ اندازہ کر لیں مصر کے لوگ بہت خوبصورت قرآن پڑھتے ہیں. جی جی ماشاء اللہ. اور میں جہری نمازوں میں مختلف مساجد کے اندر جا کے ان کی قرآن کی قرأت کو انجوائے کرتا تھا نمازوں. اور ہر نماز میں وہ قنوت نازلہ پڑھتے ہیں جہری نمازوں میں اور روتے ہیں. لیکن قنوت نازلہ کے علاوہ, نماز کے علاوہ, مسجد کے دہلیز کے باہر ان کو فلسطین کا جھنڈا اٹھانے, فلسطین کی بات کرنے کی کوئی اجازت نہیں ہے. ایک جبر کا نظام ہے. اب اس کے اوپر وہ اتنا مجھ سے ناراض ہو گئے کہ انہوں نے حکومت پاکستان سے احتجاج کیا اور پاکستان کے سفیر کو ڈیمارش کیا. جی. تو میں سمجھتا ہوں یہ جو حکمران ہیں رسول اللہ کے امت پر, یہ استعمار کے انسٹرومنٹ آف کنٹرول ہے. رسول اللہ کی امت کو استعمار اور سامراج نے اور مغرب نے, امریکہ نے کنٹرول رکھا ہے ہمارے حکمرانوں کے ذریعے سے. آپ دیکھ لیں مصر کی فوج نہ جائے, مصر صرف اپنے سویلین کو اجازت دے کہ اگر کوئی غزہ جانا چاہے وہ جا سکتا ہے, اسی دن اسرائیل مٹ جائے گا, اسی دن اسرائیل مٹ جائے گا. اس لیے یہ جو میرا جو سفر تھا, سچی بات یہ ہے کہ دیکھیں میں اتنا دکھی تھا ان 2 ہفتوں میں. میں روز اپنے ہوٹل سے جب ایمبیسی جاتا تھا تو احرام مصر سے گزر کے جاتا تھا, لیکن میں ایک دفعہ بھی گاڑی سے اتر کر احرام مصر دیکھنے نہیں گیا, اس لیے کہ میں سوگ میں تھا. ایک یعنی دریائے نیل کی خوبصورتی, قاہرہ کے عجائب گھر, وہاں کے آپ کو بتائیں افریقہ کی سب سے پہلی مسجد سعد بن ابی وقاص, مسجد عمر بن العاص فاتح مصر تھے, وہ سب سے پہلی مسجد ہے افریقہ کی جو انہوں نے بنائی تھی. میں کہیں نہیں گیا, میں دکھ میں تھا. میں صرف صحرائے سینا گیا, جبل طور پہ, جہاں پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 40 دن اور 40 راتیں چلا کاٹا تھا اور عبادت کی تھی, اور وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بلایا تھا. وہاں میں نے جا کے, جمعے کا دن تھا, میں نے سورہ کہف پڑھی وہاں پہ, اور وہاں دعا کی غزہ کے لیے. اور میں جبل تجلی پہ گیا, اللہ نے جس پہاڑ کے اوپر اپنی تجلی ڈالی اور سے وہ جل گیا. اور میں وہی صحرائے سینا میں کہ جہاں پہ اللہ کے بڑے متبرک اور جلیل القدر انبیاء رہے تھے, وہاں پہ میں رہا. لیکن وہ بھی اس وجہ سے گیا کہ وہاں میں دعا کروں غزہ کے لیے, رسول اللہ کی اس مظلوم امت کے اس حصے کے لیے. لیکن یہ ہمارے حکمرانوں کی صورتحال ہے. آپ دیکھ لیں سعودی عرب نے
جب یمن کے لوگ بحری جہازوں کو ہٹ کرتے ہیں تو سعودی عرب نے 2700 کلومیٹر لینڈ کوریڈور اسرائیل کو دیا ہے اپنے ملک سے، تاکہ اسرائیل کو فریش فروٹ اور فریش ویجیٹیبل کی کمی نہ آئے، شارٹیج نہ آئے۔ اللہ، تو یہ جو میں نے کہا نا انسٹرومنٹ آف کنٹرول، یہ ایسٹس ہیں مغرب کے انٹیلیجنس ایجنسیوں کے، پوری رسول اللہ کی امت کے حکمران، یہ اصل مجرم ہیں۔ 1 سال سے یہ جینوسائیڈ جاری ہے، بالکل 1 سال سے لائیو ریکارڈڈ جینوسائیڈ ہے، پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ مجرم تو امریکہ، یورپ، اسرائیل اور انڈیا ہے، اس لیے کہ ان کا اسلحہ، ان کی ڈپلومیٹک کور، ان کی پولیٹیکل فیسیلیٹیشن، ان کی کرنسی اور وسائل مالیاتی استعمال ہو رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ برابر کے مجرم مسلم امت کے حکمران بھی ہے۔ اگر یہ لوگ چپ نہ رہتے تو یہ جینوسائیڈ نہ ہوتا۔ 80 لاکھ اسرائیل کی آبادی ہے اور 80 لاکھ آپ کی فوج ہے۔ عالم اسلام کی کولیکٹیو آرمی 8 ملین ہے، 1:1 کا ریشو ہو گیا۔ بالکل، فوج کا اور آبادی کا وہ کیسے 1 سال سے لائیو جینوسائیڈ کر رہا ہے؟ تو ایشو یہ ہے کہ یہ لوگ برابر کے شریک ہیں جو مسلم حکمران ہیں، اور رسول اللہ کی امت کے جو مخلصین ہیں ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ ان لوگوں سے کسی طریقے سے اس امت کو نجات دلائی جائے۔ سر، آپ نے گفتگو تو ظاہر ہے بہت پاورفل کی، لیکن یہ تو ہمارے قد سے ذرا بلند گفتگو ہے، یا آپ کریں تو سستی ہے۔ میں یہ دیکھتا ہوں کہ امریکہ اور برطانیہ پر ظاہر ہے کہ ہم سب و شتم کرتے ہیں، تنقید کرتے ہیں، لیکن وہیں پر ہی اتنے بڑے بڑے مظاہرے جو نکل رہے ہیں فلسطین کے حق میں، غزہ کے لیے، انسانی بنیادوں پر پورے مغرب میں، اتنے بڑے مظاہرے ہمیں عالم اسلام میں نظر نہیں آتے، پاکستان میں نظر نہیں آتے۔ تو حکمرانوں پر تو ظاہر ہے کہ تنقید ہے اور جائز تنقید ہے، لیکن یہ تو عوام کی سطح پر مسئلہ، یہ مسئلہ سمجھ نہیں آتا۔ بالکل ٹھیک ہے، دیکھیں یہ بالکل آپ نے اچھی توجہ دلائی۔ ایک ہے ویسٹرن ریجیمز، وہ مجرم ہیں، وہ جینوسائیڈ کو سرپرست کرنے والے ہیں۔ ایک ہے ویسٹرن پبلک، وہ ہم سے زیادہ فلسطینیوں کے ساتھ ہے۔ بالکل ایسے ہی نظر آتا ہے۔ 3000 اسٹوڈنٹس امریکہ کی یونیورسٹیوں میں، جیلوں میں گئے ہیں۔ آپ کے پاکستان میں کتنے لوگ جیلوں میں گئے ہیں فلسطین کے لیے، اسرائیل کے خلاف؟ 3000 طلبہ کو خارج کر دیا یونیورسٹی سے، ان کی ڈگریاں کینسل کر دی۔ بہت بڑی بڑی یونیورسٹیاں بند تھی کئی مہینے، گریجویشن میں بیٹھنے نہیں دیا۔ ریولوشن، بالکل، ویتنام جنگ کے بعد، ویتنام وار کے بعد پہلی مرتبہ امریکہ دیکھ رہا ہے، وٹنس کر رہا ہے ایک اسٹوڈنٹ ریولوشن کو۔ کس لیے؟ فلسطین کے لیے، کس لیے؟ اسرائیل کے خلاف۔ تو یہ تو آپ دیکھیں، میں نے دیکھا یہاں پہ، جب میں دیکھتا ہوں KFC کے سامنے، میک ڈونلڈ کے سامنے، یہ قطاریں گاڑیوں کی لگی ہوئی ہیں اور اندر بھرا ہوا ہے، اور میں دیکھتا ہوں کہ یہاں پہ پیپسی اور کوک لوگ مطلب تقریبات میں دھڑا دھڑ پی رہے ہیں۔ اور دوسری طرف آپ دیکھیں فرانس جس کو میں وائلنٹ سیکولر کہہ رہا ہوں، وائلنٹ سیکولر ملک ہے فرانس کے، پیرس کے KFC کے سب سے بڑا جو ان کا یونٹ تھا، اس کو فرانس کے عوام نے گوبر سے بھر دیا۔ کیوں نہیں ہے یہ ریسپانس یہاں؟ نہیں، کیوں نہیں ہے؟ یہ بات بالکل آپ کی ٹھیک ہے، ہمارے مسلم عوام کو اٹھنا چاہیے، ان کو اٹھنا چاہیے، اور میں ان سے ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ 2-3 چیزیں ہمیں کرنی چاہیے۔ نمبر 1، فلسطین کے اوپر بات کرو۔ فلسطین زمین کا قضیہ نہیں ہے، زمین کا تنازع نہیں ہے، یہ پورے امت کے جو تیسرا حرم ہے، یہ اس کی جنگ ہے۔ 2 دن پہلے اسرائیل کے قومی سلامتی کے وزیر نے کہا ہے کہ ہم مسجد اقصیٰ کا انہدام کر کے یہاں اپنی ہیکل سلیمانی بنائیں گے۔ آج کے میڈیا میں ہے، آج کے میڈیا میں، اسرائیلی میڈیا نے رپورٹ کیا ہے کہ اسرائیلی انتہا پسند کسی وقت بھی مسجد اقصیٰ میں داخل ہو کر اس کا انہدام کر سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں، مجھے اپنے دوست ڈاکٹر بلال پراچا نے کہا، جو یونائٹڈ نیشن کے امبریلا کے تحت امریکہ سے ڈاکٹروں کی ٹیم میں غزہ گئے تھے ابھی گزشتہ مہینے، انہوں نے مجھے کہا کہ میں غزہ کے جس گھر میں بھی گیا، سارے گھر تباہ ہو چکے ہیں، تمام تباہ شدہ گھروں میں آپ جائیں، وہاں لکھا ہوگا القدس لنا، القدس ہمارا ہے۔ تو یہ القدس فلسطینیوں کا نہیں ہے، یہ پورے رسول اللہ کی امت کی امانت ہے، رسول اللہ کی امت کی
کے ساتھ اپنے پیغمبر کی، تو یہ ہم سب کا ہے. تو اس لیے فلسطین کے اوپر بات ہونی چاہیے. نمبر 1، فلسطین کے لیے سوشل میڈیا پہ بھرپور کیمپین ہونی چاہیے، یہ آج کا ہتھیار ہے. نمبر 2. نمبر 3، فلسطین کے جو میں نے آپ کو کہا نا کہ القدس لنا، میں لوگوں سے اکثر کہتا ہوں اپنے اپنے محلوں میں بڑے بڑے خوش خط لکھیں، القدس لنا، چاکنگ کر لیں، اپنے گھروں پہ لکھ لیں. فلسطین کا جھنڈا بین الاقوامی مزاحمت کا جھنڈا بن گیا ہے. کفیہ بین الاقوامی مزاحمت کی ایک ثقافت بن گئی ہے. آپ اس کا استعمال کریں، لوگوں کو پتہ چلے. اس کے ساتھ ساتھ آپ امداد دے سکتے ہیں، امداد دیں. اور 5ویں چیز یہ بائیکاٹ ہماری غیرت کا تقاضا ہے، بائیکاٹ ہماری ایمان کا تقاضا ہے، بائیکاٹ ہمارا ہتھیار ہے. اور میں پاکستان کے عوام سے کہتا ہوں، جو لوگ امریکی، یورپین، اسرائیلی پروڈکٹس یا ان کے سرپرستوں کی پروڈکٹس کے بائیکاٹ نہیں کرتے، جو تاجر، جو دکاندار، عوام کو ان تاجروں اور دکانداروں کی بائیکاٹ کرنی چاہیے. اور آخری بات میں اکثر لوگوں سے یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں، امریکی عوام کیپٹل ہل میں داخل ہو گئے، آپ نے دیکھا ہوگا، اندر داخل ہو گئے، واشنگٹن میں بھی داخل ہو گئے. فلسطین کے لیے ایک امریکی ایئر فورس کے اہلکار نے فری فلسطین کے نعرے لگاتے ہوئے واشنگٹن میں اسرائیلی سفارت خانے کے سامنے خودسوزی کی. اور جب تک وہ ہوش میں تھا، یعنی ان کے جان میں جان تھی، وہ فری فلسطین کے نعرے لگاتا اور وہیں پہ اس نے جان دے دی. ہم دیکھیں ہم کیوں فلسطین کے لیے آگے نہیں. اس لیے میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ جب پوری دنیا میں امریکی ایمبیسی اور کونسلیٹ کے سامنے پرامن مظاہرے اور دردیں ہو رہے ہیں، تو پاکستان میں کیوں نہیں ہو رہے؟ پاکستان کے عوام نکلیں، امریکی کونسلیٹ اور سفارت خانوں کے سامنے بیٹھیں، دھرنا دیں، اپنے جو لیگل رائٹ آف پروٹیسٹ ہیں، احتجاج کا، اس کو استعمال کریں. جیسے دنیا بھر کے لوگ امریکی سفارت خان اور کونسلیٹ کے سامنے بیٹھے ہیں، تو لوگوں کو نکلنا چاہیے، لوگوں کو نکلنا چاہیے. اس لیے کہ امریکہ براہ راست اس جینوسائیڈ کا ذمہ دار ہے. آج بھی امریکہ پیچھے ہٹ جائے، اسرائیل کچھ نہیں ہے. وہاں سے 2 لوگوں نے احتجاج کیا، ایک تو جماعت اسلامی نے اور ایک عورت مارچ والوں نے امریکی کونسلیٹ کے باہر. گو کہ ویسے وہاں پہ رش ہوتا ہے، ویزا لگوانے والوں کی بہت لمبی لائن ہوتی ہے، وہ پتہ نہیں کسی میں بھی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ دھرنے ہونے چاہیے اور یہ مسلسل ہونی چاہیے، اس لیے کہ وہ مسلسل سپانسر کر رہا ہے. جتنے بھی ان کی آپ فائنینشیل ایشوز ہیں، ڈپلومیٹک ایشوز ہیں، ایون یہ کہ بین الاقوامی، آپ دیکھیں جب بھی اسرائیل کو کوئی خطرہ ہو، امریکی بحری بیڑے آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں وہاں پہ. ابھی بھی ہوا، وہ عام ٹرسٹنگ کر رہے ہیں مسلم حکمرانوں کی، وہ IMF کی لیور کو استعمال کر رہے ہیں. تو اس وقت اس پورے جینوسائیڈ کی براہ راست ذمہ داری امریکہ کی ہے. پاکستان کے پولیٹیکل پارٹیز امریکہ کے خلاف کیوں نہیں بولتے؟ پولیٹیکل لیڈر امریکہ کے خلاف کیوں نہیں بولتے؟ امریکی ایمبیسیز اور کونسلیٹ کے سامنے پرامن احتجاج اور دھرنے کیوں نہیں دیتے؟ میں سمجھتا ہوں مسجد اقصیٰ، غزہ اور فلسطین سے محبت کا تقاضا ہے کہ پاکستان کے عوام، پولیٹیکل پارٹیز اور لیڈرشپ یہ کام کریں. سر اس پہ ہمارا روشن خیال طبقہ یہ کہتا ہے کہ یہ جو مقدمہ ہے، اگر ہم اس طرف بڑھتے ہیں تو پاکستان ویسے ہی معاشی بدحالی کا شکار ہے اور ہماری کوئی انٹرنیشنل پوزیشن اچھی نہیں ہے. ہم اس طرح سے امریکہ کو، مغرب کو ناراض کر کے مزید اپنے لیے ایک مشکل کا سامان پیدا کریں گے. اور مطلب میں ڈیولز ایڈوکیسی کہہ لیں آپ اس کو، کہ آپ جذباتی نعرے تو لگا دیں گے، دھرنے بھی کر دیں گے، لیکن پاکستان کو مزید ایک نئی مشکل کی طرف لے کے جائیں گے اس طرح سے. یہ کام چلی نے کیا، یہ کام میکسیکو نے کیا، یہ کام ساؤتھ افریقہ نے کیا. وہ ہم سے کچھ زیادہ اچھے حالت میں ہیں. ہاں، ساؤتھ افریقہ نے تو حیران کر دیا. ساؤتھ افریقہ اس وقت انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں، وہ آپ دیکھیں نا، ترکی جیسا ملک بھی جا کے ان کے پیچھے کھڑا ہو گیا، مصر بھی جا کے ان کے پیچھے کھڑا ہو رہا ہے. وہ اس وقت فلسطین کے لیے عالمی سطح پر ایک آواز ہے. بالکل. 5000 فوج ہے ساؤتھ افریقہ کی. آپ کو تب وہ ٹوٹل آرمی کتنی ہے؟ 5000. اصل میں یہ ہے کہ ہمارے لوگوں کا جو حق اور سچ ہے وہ خود طاقت ہے، وہ خود قوت ہے. یہ خوف کی پالیسی، بزدلی کی پالیسی، یہ غلامی کی طرف لے جاتی ہے. اور جو لوگ خوف اور بزدلی کی یہ پالیسی رکھتے ہیں وہ کبھی آزادی کا دن نہیں دیکھ سکتے، آزادی کی صبح، آزادی کی سورج کو نہیں دیکھ سکتے.
تو یہ وہ لوگ ہیں جو قوم کو خواباور گولیاں کھلا کے ڈرا کے خوفزدہ کر کے غلامی کے لیے تیار کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں خود امریکہ کے اندر لوگ نکل رہے ہیں, پوری دنیا کی یہ آواز ہے. دنیا کے لوگوں کا فلسطین کے ساتھ ایک رشتہ ہے انسانیت کا. ہمارے دو رشتے ہیں, انسانیت کا بھی, امت محمدیہ کا بھی. اور میں آپ کو یہ بتاؤں, جو لوگ پاکستان کے بارے میں یہ کہتے ہیں نا, 1947 میں 14 اگست کو پاکستان وجود میں آیا. اسرائیل کا ناپاک وجود لایا گیا عملاً فلسطین کے نقشے کے اوپر 14 مئی 1948 کو, پاکستان کے قیام کے 7 ماہ بعد. ٹھیک ہے, اس وقت پاکستان کی حالت کیا تھی؟ پاکستان کے پاس پیپر پن نہیں تھے, وہ کانٹے لگاتے تھے کاغذ میں پیپر پن کے بجائے. قائد اعظم خود بیمار تھے اور 7 مہینے کا نوزائیدہ پاکستان تھا. کشمیر کی جنگ اس وقت درپیش تھی پاکستان کو, اساسے پاکستان کو پورے نہیں ملے تھے, لیکن اس وقت بھی قائد ڈٹ کر کھل کر فلسطین کے لیے اسرائیل کے خلاف اور امریکہ کے خلاف کھڑا ہو گیا. آپ کو پتہ ہے UN سیکرٹری جنرل کو قائد نے خط لکھا, امریکی صدر ٹرومین کو قائد نے خط لکھا, اسلحہ اور پیسے بھجوائے فلسطینیوں کے لیے, اور فلسطین کے لیے انہوں نے اسرائیل کے خلاف ایسے ڈٹ کر کیس لڑا کہ انہوں نے کہا کہ اسرائیل ایلیجیٹیمیٹ چائلڈ آف دا ویسٹ, یہ مغرب کی ناجائز اولاد ہے. پھر یہی پالیسی لیاقت علی خان کی تھی. آپ کو پتہ ہے پہلا جو دورہ کیا پاکستان کے کسی حکمران نے امریکہ کا, وہ لیاقت علی خان تھا. لیاقت علی خان جب اس پہلے امریکی دورے پہ گئے تو امریکیوں نے ان سے کہا کہ اگر آپ اسرائیل کو تسلیم کریں, یہ 1951 کی بات ہے, تو ہم آپ کے سارے معاشی مسائل حل کریں گے. جیسے ابھی بھی IMF کا پیکج ہے, اور یہ کہتے ہیں, میں نے ان کے خلاف ٹویٹ کی تھی اردن کے شاہ عبداللہ کے غدار ابن غدار, تو میرے اوپر حکومت کے وزراء نے تنقید کی کہ ان کو فوراً گرفتار کیا جائے, یہ پاکستان کے لیے مسائل پیدا کر رہے ہیں, اور اردن ہمیں F-16 کے پرانے اسپیئر پارٹس دے رہا ہے, وہ ناراض ہو جائے گا. تو اب تو ہم IMF کے پیکج کے لیے اور F-16 کے پرانے اسپیئر پارٹس کے لیے ہم فلسطین کا سودا کر رہے ہیں. لیکن جب لیاقت علی خان کو انہوں نے کہا کہ آپ کے سارے معاشی مسائل حل کر لیتے ہیں اور ڈالروں کے منہ کھول دیں گے, خزانوں کے منہ کھول دیں گے, تو آپ کو پتہ ہے لیاقت علی خان نے کیا جواب دیا؟ لیاقت علی خان نے امریکی انتظامیہ سے کہا کہ فلسطین ہماری روح ہے اور روح برائے فروخت نہیں ہوتی. اللہ اکبر. تو کیا 1947 اور 48 کے پاکستان سے آج کا پاکستان زیادہ کمزور ہے؟ کیا 1951 کے پاکستان سے آج کا پاکستان زیادہ کمزور ہے؟ یار, آج کا پاکستان نیوکلیئر پاکستان ہے. اس کے پاس خالد ٹینک ہے, اس کے پاس حیدر ٹینک ہے, اس کے پاس حطب ہے, نصر ہے, شاہین ہے, غوری ہے, اس کے پاس براق ڈرون ہے, اس کے پاس سعد بن ابی وقاص آبدوز ہے, اس کی 25 کروڑ آبادی ہے, اس کا ایک نام ہے اس پاکستان کا, اس کی 8 لاکھ ریگولر پروفیشنل آرمی ہے. یہ 1947 کا, 48 کا, 51 کا پاکستان نہیں ہے, لیکن حکمران بزدل ہیں, اور جو طبقہ یہ بات کر رہے ہیں وہ طبقہ بزدل ہے. میں سمجھتا ہوں پاکستان کو لیڈ کرنا چاہیے. اس لیے سیو غزہ ایک ایمرجنسی کال ہے, ایک سول سوسائٹی موومنٹ ہے. سیو غزہ نے 42 روز کا دھرنا جو غزہ چوک میں دیا, جس کو پہلے ڈی چوک کہا کرتے تھے, اس غزہ چوک میں 42 روزہ دھرنے کے آخر میں حکومت نے ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کیا اور ہم نے پھر دھرنا ختم کیا. اس ایگریمنٹ میں بھی یہ بات ہے کہ آپ ساؤتھ افریقہ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں, اور یہ مان لیا انہوں نے کہ ہم کھڑے ہوں گے. مجھے خود انہوں نے کہا محسن نقوی نے, اور یہ معاہدے پہ انہوں نے دستخط کیے حکومت پاکستان نے. انہوں نے اس کی پریس ریلیز جاری کی, انہوں نے ویڈیو پیغام جاری کیا اس موقع کے اوپر کہ ہم ان مطالبات کو جائز سمجھتے ہیں, درست سمجھتے ہیں, ایکسیپٹ کرتے ہیں, ان کے ساتھ معاہدہ کرتے ہیں. تو اس میں ایک ICJ میں ساؤتھ افریقہ کے ساتھ فلسطینیوں کے لیے اسرائیل کے خلاف پارٹی بننا ہے. دوسرا اس میں یہ تھا کہ آپ ایئر فلوٹیلا ترتیب دیں. اگر آپ کے پاس پیسے نہیں, ہم آپ کو دیتے ہیں, جہاز کا بھی انتظام کر لیتے ہیں, سامان کا بھی انتظام کر لیتے ہیں, آپ ہمیں بتا دیں, ہم اس پہ اپنے بچوں کو بھی بٹھا دیں گے, خود بیٹھ جائیں گے. آپ اسٹیٹ اونرشپ کے ساتھ وہ ایئر فلوٹیلا روانہ کر دیں انٹرنیشنل واٹرز میں ٹورڈز غزہ, تاکہ ہم یہ سمندری ناکہ بندی تھوڑ دیں. وہ فائر کرے گا تو وہاں پہ بھی ہو رہی ہے جینوسائیڈ, تو وہاں چل رہی ہے, شہید ہو رہے ہیں, تو ان کے لیے امداد لے جانے والے بھی اگر شہید ہو جائے تو کوئی بات نہیں ہے. لیکن اسرائیل کا جو چہرہ ہے
اور جو اس بلاکیڈ کو توڑنے کا جو ایک کوشش ہے وہ تو ہو جائے گی نا، لیکن ہمارے حکمران نہیں کر رہے ہیں. یہ قائد کی پالیسی پر، اقبال کی پالیسی پر، لیاقت علی خان کی پالیسی پر نہیں چل رہے. یہ ڈالروں کے لیے، آئی ایم ایف کے پیکج کے لیے، F-16 کے پرانے اسپیئر پارٹس کے لیے، یہ خوف کی اور غلامی کی اور امریکی کی خوشنودی کی پالیسی پر اور ٹو اسٹیٹ سولوشن کا یہ گردان کر رہے ہیں. حالانکہ ٹو اسٹیٹ سولوشن انحراف ہے، قائد و اقبال کی پالیسی ہے اور غداری ہے اور چرا گھومتا ہے فلسطینی کی آزادی کی اس جدوجہد کے اندر. تو سر وہ جہاز میں بیٹھ کے تو ہم کہیں نہیں جا سکتے، تو لیکن ساؤتھ افریقہ کے ساتھ کیوں نہیں کھڑے ہوتے جا کے؟ کم سے کم وہ تو ایک ہونا کہ پاکستان نظر آئے، ہمیں ایک سمبولک ہی ریپرزنٹیشن ہو، تو اس میں کیا مسئلہ ہے؟ یہی تو ہم کہہ رہے ہیں. آپ چلیں، آپ کہتے ہیں ساؤتھ افریقہ کے ساتھ آپ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں کھڑے ہو جائیں، چلو وہ بھی تھوڑا سا مشکل کام ہے. ہم نے تو ان معاہدے میں ایک شرط یہ رکھی ہے کہ آپ اسماعیل ہانیہ کو ایک خط لکھے جس میں دو باتیں ہوں، کانڈولنس اور مورل سپورٹ. مورل سپورٹ یعنی اس وقت مفتی تقی عثمانی صاحب کے فتوے کے مطابق مسلم حکمرانوں اور افواج المسلمین اور جرنیلوں پر غزہ کی صورتحال کے تناظر میں جہاد فرض ہو چکا ہے. یہ جہاد فرض ہے قرآن و سنت کی روشنی پہ، قرآن و سنت کی روح سے. حکمرانوں پر، جرنیلوں پر، افواج المسلمین پر آپ نہیں کر رہے، بدترین گناہ کر رہے ہیں. لیکن چلیں وہ تو آپ نہیں کرتے. پہلے مرحلے میں آپ ایک خط لکھیں. یہ خط بھی امریکہ کے ڈر سے نہیں لکھ رہے. اسماعیل ہانیہ شہید ہو گئے اور انہیں خط نہیں لکھا. ہم نے اب ان سے کہا کہ چلو ان کی شہادت پر آپ خالد مشعل سے تعزیت کریں یا اسماعیل ہانیہ کے بیٹوں سے تعزیت کریں جو قطر میں ہیں، اور ان کو تعزیت کا ایک خط لکھیں اور ان کو بتا دیں کہ ہم اس ظلم کے خلاف آپ سے تعزیت کرتے ہیں اور آپ کے ساتھ جو ہیں سپورٹ ہم آپ کو دیتے ہیں. لیکن یہ کام نہیں کرتے. یہ خوفزدہ ہیں، یہ خوفزدہ ہیں. سر خوفزدہ تو میں بھی آپ کی باتیں سن کے ہو گیا ہوں، کیونکہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے کہ میری امت ایک جسم کی مانند ہے، اس کے ایک حصے میں بھی تکلیف ہو تو باقی جسم سکون میں نہیں رہ سکتا. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ انفارچونیٹلی جو اس وقت پاکستان میں خوف کی فضا ہے، جس طرح سے لوگ آج کل غائب ہو جاتے ہیں پھر آ جاتے ہیں، تو میں چاہوں گا کہ آپ ذرا ہمارے دیکھنے والوں کو یہ بھی تلقین کریں کہ جو بھی اقدامات اٹھائیں وہ ریاستی جو حدود ہیں انہی میں رہتے ہوئے نوجوان نسل کام کریں. کیونکہ ہم جیسے آپ جیسے مذہبی لوگوں پر ایک یہ الزام یہ ہوتا ہے کہ ہم جذباتی لوگوں کو کر دیتے ہیں اور پھر کوئی انتہائی قدم اٹھا کر اپنا بھی نقصان کرتے ہیں، اپنے گھر والوں کو بھی کسی مشکل میں ڈال دیتے ہیں. ہم نے تو کسی کو جذباتی نہیں کیا. جو میں نے ابھی باتیں کی ہے، یہ وہ باتیں ہیں جو سینٹ کے فلور پہ میں کرتا آیا ہوں، یہ وہ باتیں ہیں جو میڈیا میں کرتا ہوں، چوکوں اور چوراہوں میں کرتا ہوں، اور یہ سب ایک قانون کے دائرے میں. میں ایک پالیٹیشین ہوں اور میں نے ہمیشہ قانون کی پاسداری کی. جی بالکل. قانون کو مانا ہے، قانون کے دائرے میں رہ کے بات کی ہے اور قانون کے اوپر چلنے کی تلقین کی. بالکل. لیکن اگر کوئی غلطی کرے تو ریاست کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ اس کو جبری طور پر لاپتہ کر لے. اگر کوئی غلطی اور جرم کرے تو آپ قانون کے مطابق آپ عدالتوں کے ذریعے سے ان کو ثابت کریں. پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 9 ہے، وہ سیکیورٹی آف پرسن، اس کا عنوان سیکیورٹی آف پرسن ہے. نو پرسن شیل بی ڈیپرائیوڈ آف لائف اور لیبرٹی. کسی شخص کو اس کی زندگی اور آزادی سے محروم نہیں کیا جائے گا. پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 10A رائٹ ٹو فیئر ٹرائل. اگر کوئی جرم کرے تو اسے حقی سماعت اور حقی عدالت اور اپنی پوزیشن کو واضح کرنے کا حق دیا جائے گا. آپ یہ نہیں دے رہے جب آپ جبری گمشدگی کر رہے ہیں، اور آپ یہ اس لیے نہیں دے رہے کہ وہ بے گناہ ہے. آپ ثابت اس کا جرم نہیں کر سکتے، لیکن آپ اس کو سزا دینا چاہتے ہیں بے گناہی کا. اس لیے آپ رائٹ ٹو فیئر ٹرائل ان کو نہیں دے رہے اور آپ جبری طور پر اس کو گمشدہ کر رہے ہیں. جبری گمشدگی دستور، عدالتوں اور نظام انصاف اور پارلیمنٹ کے منہ پر تمانچہ ہے. جبری گمشدگی کے نتیجے میں کبھی بھی کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا، اس سے انریسٹ پھیلے گا. میں جبری گمشدگی کے خلاف لڑ رہا ہوں، اور یہ میں دستور کا پرچم میں نے اٹھایا ہوا ہے، فنڈامنٹل رائٹ کا پرچم میں نے اٹھایا ہوا ہے، اور میں جمہوریت کا پرچم میں نے اٹھایا ہوا ہے. اور جبری گمشدگی کے نتیجے میں
पाकिस्तान में जबर का निज़ाम होगा। जबर के निज़ाम, आप देखें ना, एक्स पे पाबंदी है, इंटरनेट को स्लो कर दिया गया है, कभी कभी बंद कर लेते हैं, ये जबर है, ये भी जबरी गुमशुदगी है। हमारा इंटरनेट जबरी गुमशुदगी के नज़र हो जाता है, हमारा एक्स जबरी गुमशुदगी के नज़र हो गया है। तो मैं इसके खिलाफ कोशिश कर रहा हूँ, लड़ रहा हूँ, और मैं आवाम से कहता हूँ कि वो इसके खिलाफ उठें। हम तो हुकूमत से कहते हैं अगर किसी ने कोई जुर्म किया है तो आप अदालतों में जाएं, आप कानून के रास्ते को अपनाएं, साबित करें, हम आपकी वाह करेंगे। लेकिन जब आप साबित नहीं करते, और आपको पता है आमना मसूद जंजुआ जो डिफेंस ऑफ ह्यूमन राइट्स के चेयरमैन हैं और जो जबरी गुमशुदा अफराद की जद्दोजहद के हवाले से एक अलामत और रमज है, उनका शौहर पता है 19 साल हो गए हैं लापता है, 19 साल। ये जुल्म है। ये आपको पता है डॉक्टर आफिया इसी कराची की, जो इस वक्त 86 साल की कैद, आज भी मैं डॉक्टर फौजिया से मैंने मुलाकात की। डॉक्टर आफिया के केस के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी रिट पिटीशन है, जुम्मे को फिर समाअत है। मैं खुद अमेरिका नेक्स्ट मंथ जा रहा हूं दोबारा डॉक्टर आफिया के केस के सिलसिले में। डॉक्टर आफिया को भी जबरी तौर पर लापता कर दिया गया पहले, अब तो साबित हो गया, अदालत में भी साबित हो गया। आप कानून के रास्ते को फॉलो करें, अदालतों के अंदर जाएं, वहां पे लोगों को फेयर ट्रायल का हक दें, उसके बाद साबित करें, कोई आपके ऊपर उंगली नहीं उठाए। तो आखिर में मैं आपके बारे में पूछना चाहता हूँ कि इतने ज़्यादा बहादुर आप कैसे वाक़ई हो गए? क्योंकि अब जैसे जैसे हालात पाकिस्तान में मतलब कशीदा होते जा रहे हैं लोगों के लिए, तो बहुत से लोगों को हम देखते हैं कि उनकी आवाज़ें ज़रा मध्यम हो रही हैं और खौफ है। जैसे कि मैं इस वक्त बात कर रहा हूँ, मुझे भी डर लग रहा है आपसे बात करते हुए, तो आप इतने निडर कैसे और बेखौफ कैसे हैं? ये बात ठीक है, बदकिस्मती है कि खौफ की एक फ़िज़ा है, और खौफ की ये फ़िज़ा बिला वजह नहीं है। लोगों के कारोबार तबाह किए जा रहे हैं, लोगों को उठाया जा रहा है, और उठा के आप देखें बिल पाकिस्तान, एक शख्स भारी भरकम बिलों के खिलाफ, भारी भरकम बिल जो कि बत्ता है, गोंडा टैक्स है हुकूमत का, मौत के परवाने हैं जो हर माह आवाम के घरों में हुकूमत की तरफ से जाते हैं, बिजली के बिल, उनके खिलाफ एक बंदा आवाम के एहसासात और जज्बात को ज़बान देता है मज़ाहिया अंदाज में, और बिल पाकिस्तान उसको गायब कर दिया जाता है। उस पर ये कहा गया कि वो तौहीन की उन्होंने मिली नगमे की। कोई मिली, ये कौन सा मिली नगमा? पता नहीं किस पार्लियामेंट ने इसको कौमी नगमे का स्टेप, मिली नगमा सिर्फ एक है, और वो है पाकिस्तान को कौमी तराना। जिन बिलों के हवाले से उन्होंने अपनी जज्बात का इजहार किया है, अगर उनके जज्बात का इजहार तौहीन है तो वो बिल बदरजे ऊला पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम की तौहीन है। ऐसे तो ये खौफ की फिजा, तो ये खौफ की जो फिजा जो आपने बात की है ना, ये बिलावजह नहीं है। लेकिन देखें, आपको ये साइकोलॉजिकल बैरियर तोड़ना पड़ेगा। मैंने वाज़ेह तौर पर अपने लिए एक फ्रेम बनाया है, मैं मजलूम के साथ हूंगा, खा वो कोई भी हो, लेकिन जब वो मजलूम है तो मैं उसके साथ खड़ा हूंगा। मैं जालिम के खिलाफ बोलूंगा और जालिम के खिलाफ खड़ा हूंगा, खा जालिम कोई भी हो और कितना ही ताकतवर और सींगों वाला ना हो। बिल्कुल सर, खड़ा हूंगा। और तीसरी बात, हक और सच की बात करूंगा। जो हक है, जो सच है, जो दस्तूर, जमहूरियत, अवाम के मफाद, पाकिस्तान के मफाद में है, खा उसका जो ज़रब ताकतवर तबके पर कितनी ही मजबूत क्यों ना हो, लेकिन मैं वो हक और सच की बात करूंगा, खा उस पे ताकतवर तबके कितनी ही नाराज क्यों ना हो। तो ये तीन मेरी प्रिंसिपल्स हैं। मजलूम का साथ देना, खाओ कोई भी हो, जालिम के खिलाफ खड़ा होना, खाओ कितना ही ताकतवर क्यों ना हो और किसी भी तबके से क्यों ना हो, और हक और सच, पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान के दस्तूर, जमहूरियत और कौम की मफाद के अंदर बात करना, खा इसकी ज़रब ताकतवर तबके के मफाद पर क्यों ना पड़ती हो। सर, बिल का मसला तो हमारा बहुत ज़ाती सा भी बन गया है, क्योंकि कौमी सतह पर भी हम इस मसले को देख रहे हैं। अब हमारा जो स्कूल है, अब आपने देखा एक बहुत हाई टेक फैसिलिटी हमने बनाई कि प्रोजेक्टर्स हैं हर क्लास में, लैपटॉप्स, कंप्यूटर्स। अब हमारे इलाके में 12 घंटे लोड शेडिंग होती है,
اس کے باوجود لاکھوں روپے میں بل بڑھتا جا رہا ہے. ہم نے 5 جنریٹر لگائے ہوئے یہاں پر کہ کسی طرح سے اس پورے اسکول کو مسجد کو پاور کریں, اور جو 7 دن کلاسیں ہوتی ہیں صبح سے لے کر رات تک وہ چلتی رہیں. تو مجھے واقعی میں کبھی کبھی یہ بہت پریشانی لاحق ہوتی ہے کہ یار یہ اتنے بلز کے ساتھ, یہ 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کے ساتھ, یہ ہم کس طرح سے ان بچوں کو پڑھائیں گے. اب 3000 بچے الحمدللہ یہاں پڑھ رہے ہیں, تو ظاہر ہے کہ آپ سے ہم دعا کی درخواست کر سکتے ہیں. اب تو جو حالات ہو گئے ہیں سب کے ہی بے بسی ہے. دو مختصر سی میں اس پہ بن جائے. انرجی کرائسس ہے, جو بجلی کا ایشو ہے, یہ پاکستان کے مراعات یافتہ طبقے کا, رولنگ ایلیٹ کا, اشرافیہ کا بدترین جرم ہے, اور پاکستان کے ساتھ بدترین ظلم ہے. آپ دیکھ لیں آئی پی پیز کیپیسٹی پیمنٹ, ہم نے سینٹ میں آئی پی پیز کا ایشو میں نے مستقل سینٹ میں اٹھایا. ہم نے سینٹ میں اس کی انویسٹیگیشن کی, وہ ریکارڈ پہ سینٹ کی کمیٹی کی رپورٹ موجود ہے, اور میں نے کئی دفعہ سینٹ کے فلور پر اس پہ بات کی, جس میں ہم نے یہ کہا کہ معاہدے کینسل کرو, اس لیے کہ اس میں آئی پی پیز کے اونرز نے جھوٹ بولا ہے. جب 2 پارٹیوں میں سے ایک پارٹی معاہدہ کرتے ہوئے جھوٹ بولے تو اس معاہدے کی قانونی اور اخلاقی حیثیت ختم ہو جاتی. غلط بات ہے, کمپرومائز ہو گیا. ہاں, یہ غلط بات ہے کہ معاہدے کینسل نہیں ہو سکتے. یہ ہم نے ثابت کیا ہے کہ آئی پی پی اونر نے جھوٹ بولا ہے. دوسری بات, انہوں نے کرپشن کی ہے, اور کرپشن ایسی کی ہے کہ جو ثابت کر دی ہم نے اسی اپنی انویسٹیگیشنز میں. اس لیے ہم نے دوسری ریکمنڈیشن یہ کی حکومت کو کہ آئی پی پیز اونر کے 4 کو ہم نے بطور نمونہ لیا تھا, ان کے خلاف کرمنل کیس میں ایف آئی آر درج کر کے فوری طور پر گرفتار کر دیا جائے, اور ان کے ساتھ جو انہوں نے لوگوں کو لوٹا ہوا ہے یہ پیسے ان سے واگزار کر دیے جائے. تو دیکھیں یہ ساری چیزیں موجود ہیں. کون رہے گا کون؟ ان سارے طبقات, اس میں جوڈیشری بھی انوالو ہے, اس میں سول بیوروکریسی بھی انوالو ہے. ایک فیڈرل سیکریٹری جو انرجی پاور اور انرجی کا ہے, وہ اپنے ایک سٹروک آف پین سے 400 ارب روپے آئی پی پیز کو جاری کرتا ہے. 400 ارب روپے. لیکن اس کے بجائے وہ صوبوں کو جو ان کی گیس اور بجلی کی رائلٹی ہے وہ نہیں دیتے, جو کہ کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے ان کا, اور جو سستی انوائرمنٹ فرینڈلی بجلی پیدا کر رہا ہے. خیبر پختونخوا 1500 ارب روپے اس وقت وفاق مقروض ہے خیبر پختونخوا کا, ان کو نہیں دے رہے, جو کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 161 کے تحت ان کا حق ہے, وہ نہیں دے رہے اس کو. لیکن آئی پی پیز کو اس لیے کہ ان کے مفاد وابستہ ہیں. ایک تو اس کا برڈن عوام کے اوپر ہے بجلی کے بلوں میں, یہ عام آدمی کا درد اور تکلیف ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس نے پاکستان کی معیشت کو تباہ کر دیا. آپ کی جو ایکسپورٹ ہے وہ براہ راست متاثر ہو رہی ہے, آپ کی جو مصنوعات ہے وہ کمپیٹ نہیں کر سکتی, اس کے اوپر جو پیداواری لاگت ہے وہ بہت زیادہ ہے, کاسٹ آف پروڈکشن اس کی بہت زیادہ ہے. وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں کیسے مقابلہ کرے گی سستے مصنوعات کا؟ تو اس نے آپ کے ایکسپورٹ کو بھی تباہ کر دیا, آپ کے انڈسٹری کو بھی تباہ کر دیا. اور میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ پاکستان میں جب تک آئی پی پیز موجود ہیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ بجلی سستی ہو جائے. اس لیے آئی پی پیز سے نجات. اور یہ ظلم انہوں نے یہ کیا کہ دیکھیں سی پیک کے اندر بلینز آف ڈالر یہ بجلی کے پروجیکٹس تھے. انہوں نے وہ کول بیسڈ جو کہ انوائرمنٹ کے لیے بھی خطرناک ہے, اور امپورٹڈ کول جو آپ ساؤتھ افریقہ سے منگوا رہے ہیں, دنیا کے مختلف ممالک سے منگوا, کراچی کے تھرو اور ساہیوال میں جا کے آپ نے پلانٹ لگائے, اور جو آپ کے پاس خود یہاں پہ پانی دستیاب ہے, 5 دریا ہیں جو آپ کے پہاڑوں سے ایک بڑی قوت اور طاقت کے ساتھ نکل کے کراچی تک آتے ہیں. آپ کو اللہ نے دیا ہے. آپ کو پتہ ہے دنیا کے 3 دریا ایسے ہیں کہ جو قدیم ترین دریا ہے, اور جس کے بارے میں تاریخ نگار کہتے ہیں کہ انسانی تہذیب نے سب سے پہلے ان دریاؤں کے کنارے پر جنم لیا. پتہ ہے وہ 3 دریا کون سے ہیں؟ نمبر 1 دریائے نیل مصر کا, یلو ریور آف چائنا, اینڈ انڈس آف پاکستان. انڈس آف پاکستان 5000 سال قدیم دریا ہے اور 2000 کلومیٹر چلتا ہے. آپ تو
डैम बनाने की ज़रूरत नहीं है, उसके ऊपर आप वैसे ही वो लगा दें, वो आपको एनर्जी देगा। तो इन लोगों ने ये जुल्म किया है कि जो पाकिस्तान के पास नेचुरली एक ज़रिया मौजूद था सस्ती बिजली का, एनवायरनमेंट फ्रेंडली बिजली का, वो उन्होंने इस्तेमाल नहीं किया और ये फर्नेस ऑयल की तरफ गए, ये कोल की तरफ गए, इम्पोर्टेड कोल की तरफ गए, IPPs की तरफ गए, उन्होंने तबाह भी कर दी, एनवायरनमेंट को भी, मईशत को भी तबाह कर दिया और आवाम को भी तबाह कर दिया। अच्छा, बिल्कुल आखिर में आज आप कराची तशरीफ़ लाए तो कुछ दरिया आपने कराची में भी देखे होंगे, आज बारिश हुई काफ़ी, तो कैसा लगता है जब आप इस्लामाबाद जैसे पुरफ़िज़ा मकाम जहाँ पे सड़कें भी हैं और लॉ एंड ऑर्डर भी बेहतर है, और लाहौर देखते होंगे आप, दीगर पंजाब के शहर, पाकिस्तान के शहर, जब कराची में आके ये जो तबाह हाल सड़कें, सड़कों से गुजरना होता है, तो किस तरह की एहसासात होते हैं? हम तो क्योंकि आदी हो चुके हैं, अब हमारे साथ ये होता है कि अगर हम 15-20 दिन शहर से बाहर चले आएँ तो वापस आके सबसे पहला टास्क ये होता है कि अब नए खड्डे याद करने पड़ते हैं कि अगर हम यूनिवर्सिटी रोड से गुजर रहे हैं तो अब नया कौन सा खड्डा है, कैसे याद करना है, तो वो तो हमारा एक इम्तिहान ज़िंदगी का चलता रहता है। आपको कैसा महसूस होता है कराची आके? हाँ, मैं तो जब आया हूँ कराची तो बारिश थी, जब मैं एयरपोर्ट पे उतरा हूँ और गुज़िश्ता 2 दिनों से यहाँ बारिश हो रही है, तो मुझे ये पता नहीं चल रहा कि समंदर कहाँ है और कराची कहाँ है। कराची के तमाम गली मोहल्ले इस वक्त समंदर का, दरिया का वो मंजर पेश कर रहे हैं और बहुत ख़तरनाक है। सच्ची बात यह कि सड़क नाम की तो कोई चीज़ है ही नहीं। सड़क जैसे किसी दुश्मन मुल्क के हवाई जहाज़ों ने कराची के सड़कों पर बमबारी की है। एक तबाही और बर्बादी की तस्वीर है। एक आपसे कह सकते हैं कि एक शर्मनाक सूरत हाल है। और जो गंदगी है, एग्जैक्टली मैं वही बात कर रहा था कि उससे पानी नहीं है, जो ढेर जगह जगह गंदगी के पड़े हुए हैं, और उसी पानी के अंदर भी गटर का पानी भी, सीवेज भी मिक्स है। पार्टी ने हैट्रिक कर ली है यहाँ सूबाई हुकूमत ने, मेयर भी उनका बैठा हुआ है, वफाकी हुकूमत उनकी, सूबाई हुकूमत उनकी, शहरी हुकूमत उनकी। आपको और क्या कुछ दे, अमेरिका की हुकूमत दे दें तब आप कराची के हालात ठीक करेंगे। कराची उनके लिए कमाओ शहर है, कमाओ। कराची एक ऑर्पन सिटी है रिस्पॉन्सिबिलिटीज के हवाले से। ये एक यतीम शहर बन गया है, खुद भी लूट रहे हैं, के इलेक्ट्रिक के जरिए से भी लूट रहे हैं, और उसके साथ साथ उसको जीने भी नहीं दे रहे, सांस लेने भी नहीं दे रहे। ऐसी गंदगी का ढेर बन चुका है, ऐसी तबाही की तस्वीर बन चुका है। ये जुल्म है, ये बिल्कुल जुल्म है, और पता नहीं वो कौन सा जुर्म है जिसका इंतकाम वो कराची के आवाम से लेना चाहते हैं। जाने किस जुर्म की पाई है सजा। हाँ। याद नहीं। अच्छा, यहाँ पे ये काम हो गया कि अमीर और गरीब इलाकों का ये फ़र्क ख़त्म हो गया है। अब आप KDA जाएं और बड़े बड़े इलाकों में जाएं, वहाँ पे भी सड़कें तबाह हाल हैं। अच्छा, हमारे जैसे मार्टन रोड का गरीब इलाका, यहाँ पे भी सड़कें तबाह हाल है। तो इसमें हुकूमत ने सबको एक बराबरी कर दी है कि अब कहीं सड़क नज़र नहीं आएगी। पहले ज़रा खुशहाल और पॉश एरियाज़ में हमें बेहतर सड़कें नज़र आती थी। हो सकता है आपकी बात सुन के कोई ये कहे कि बल्दियाती इंतखाबात में तो जमात इस्लामी को कुछ हिस्सा मिला है, तो उनकी जिम्मेदारी भी कुछ बनती है कराची के हवाले से, जो बल्दियाती नशस्तें ली हैं, कि कुछ काम वगैरह में कुछ आगे बढ़ें। मेरा ख्याल ये है कि जमात को कराची के अंदर जब भी इख्तियार मिला है, जितना भी मिला, खा वो अब्दुलसत्तार अफगानी मरहूम थे, खा वो निमतुल्लाह खान मरहूम थे, उन्होंने डिलीवर किया है। और ये मैं नहीं कहता, ये कराची के अवाम कहते हैं, और ये मीडिया कराची की मीडिया कहती है, और ये एक साबित शुदा हकीकत है। इसलिए आज भी अगर इस लोकल बॉडी सिस्टम में, जो कि एक कब्ज़ा मेयर आ चुका है, और वो एक डाका उन्होंने मैंडेट के ऊपर, कराची के मैंडेट के ऊपर डाका डाला है, और वो तो जमात को नहीं दिया गया। लेकिन जहाँ पे टाउन चेयरमैन हैं या काउंसलर हैं, ख़बरें सोशल मीडिया पे भी आती हैं कि वो अपनी इस्तिताअत के मुताबिक भरपूर खिदमत कर रहे हैं, भरपूर खिदमत कर रहे हैं, आवाम के दुख दर्द में भी शरीक हैं, और जितने वसाइल हैं उससे बढ़कर आवाम के मुश्किलात को, दुख दर्द और तकलीफ़ को कम करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं समझता हूँ जमात का ये खासा है और जमात की ये हिस्ट्री है।
سر بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. آپ سے بہت کچھ سیکھا اور کہیں کہیں یقیناً وہ بڑے جذبات اندر سے امڑ رہے تھے, کہیں کہیں ڈر لگ رہا تھا تو جذبات واپس جو ہے اندر کی طرف چلے گئے. تو لیکن ایک دفعہ پھر آپ کا شکریہ, آپ نے وقت دیا. اور ہمارے پوڈ کاسٹ کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم لوگوں کی جو آراء ہیں وہ اپنے طلباء طالبات اپنے دیکھنے والوں تک لے کے آئیں, اور امید ہے کہ آج کے پوڈ کاسٹ کے بعد بھی ہم یہ پوڈ کاسٹ کرتے رہیں گے اور اگلا پوڈ کاسٹ بھی آف دا اسکول سے نشر ہوگا انشاءاللہ. آپ تمام حضرات کا بہت شکریہ.